मैं यहाँ नहीं रहूंगी। तू और कहाँ रहेगी? कहाँ जाएगी? इस वक्त तुझे किसी होटल ले जाऊं तो वहां तुझे दौरे पड़ने लग जाएंगे। नाजरीन, अगली किस्त में कहानी एक दर्दनाक और कठिन मोड़ इख्तियार करती नजर आएगी। पाकीज़ा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी और भाई के गुस्से का खौफ पाकीज़ा को एक बार फिर टूटने पर मजबूर कर देगा और वो दिल महसूस कर दोबारा फराज के पास लौट आएगी। दूसरी तरफ फराज को पाकीज़ा की ये वापसी वक्ती सकून तो देगी, मगर दोनों के दरमियान जमा होती तलखियां एक बड़े तूफान की खबर देने लगेंगी। जा फराज से तंग आकर वक्ती तौर पर उससे अलग होने का फैसला तो कर लेगी, मगर जब वो अपने मेके पहुंचेगी तो वहां उसके लिए कोई पनाह बाकी नहीं होगी। माँ की बेबसी, बाप की नाराज़गी
اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ پاکیزہ فراز سے تنگ آ کر وقتی طور پر اس سے الگ ہونے کا فیصلہ تو کر لے گی، مگر جب وہ اپنے میکے پہنچے گی تو وہاں اس کے لیے کوئی پناہ باقی نہیں ہوگی۔ ماں کی بے بسی، باپ کی ناراضگی اور بھائی کے غصے کا خوف پاکیزہ کو ایک بار پھر ٹوٹنے پر مجبور کر دے گا اور وہ دل محسوس کر دوبارہ فراز کے پاس لوٹ آئے گی۔ دوسری طرف فراز کو پاکیزہ کی یہ واپسی وقتی سکون تو دے گی، مگر دونوں کے درمیان جمع ہوتی تلخیاں ایک بڑے طوفان کی خبر دینے لگیں گی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا پاکیزہ ہمیشہ حالات کے آگے ہار مانتی رہے گی یا کوئی ایسا فیصلہ کرے گی جو اس کی زندگی کا رخ بدل دے گا؟